वज़ाइफ के लिए वज़ाइफुस्सालिहीन ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। वज़ाइफुस्सालिहीन ऑफिशियल। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रिज़्क़ के मुताल्लिक़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस आयत करीमा के अंदर एक जामे उसूल भी मुरत्तब किया और रिज़्क़ हासिल करने का एक बेहतरीन नुस्खा और अमल भी गोया के बतला दिया कि रिज़्क़ अल्लाह की नेमतों में से एक बहुत बड़ी नेमत है। जब इंसान के पास रिज़्क़ नहीं होता तो फिर इंसान कुफ्र की तरफ चला जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि रिज़्क़ की कमी जो है इंसान को कुफ्र के करीब पहुंचा दे। इंसान अपना अकीदा छोड़ देता है, इस्लाम से दूर हो जाता है और अकाइद से दूर हो जाता है और गैरुल्लाह से मांगना भी शुरू कर देता है और मखलूक पे यकीन अपना मजबूत कर लेता है कि अल्लाह के अलावा फला फला भी मुझे मुश्किलें हल कर सकते हैं। अल्लाह ने यहाँ नफी की है और बाज़ औक़ात कुरान पाक की एक तरतीब है कि जो नफी की आयात है ना, जो जिसमें अल्लाह ताला इनकार कर रहे हैं किसी अकीदे सोच फिक्र की, वो ज्यादा ताकतवर होती हैं बनिस्बत असबात वाली आयात के। यह आयत बड़ी पुरतासीर वजीफा है अल्लाह से रिज़्क़ लेने का। यानी अल्लाह खुश किस बात पे हो? आपसे अगर कोई पूछे कि अल्लाह की जात खुश किस बात पे होते हैं, एक है कि आप अल्लाह के कुरान की आयत पढ़ रहे हैं जिसमें अल्लाह की तारीफ है, उस पे अल्लाह खुश होता है, मानते हैं हम ये बात। अल्लाह को अपनी तारीफ पसंद है। हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि शेर खुदा अली उल मुर्तजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मुझे फरमाया कि अल्लाह की तारीफ किया करो ज्यादा। अल्लाह को अपनी तारीफ पसंद है, इसलिए अल्लाह ने सूरह अल्हम्दुलिल्लाह से कुरान का आगाज किया और वहां भी तारीफ है और जहां इख्तिताम किया रब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास, वहां भी अल्लाह की तारीफ है। तो तारीफ वाली आयात जो है ये अल्लाह को ज्यादा पसंद है। लेकिन ये उसूल है एक अल्लाह को अपनी तरफ मुतवज्जे करने। लेकिन इससे ज्यादा जो एक और उसूल बयान किया वो भी अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का है, जिसमें अल्लाह की कुदरत है और अल्लाह के गैर की नफी है। वो आयात ज्यादा ताकतवर हैं और अल्लाह की मदद लेने का जरिया है। अब यहाँ चूंकि अल्लाह के गैर की नफी है, आयत है रिज़्क़, लेकिन अल्लाह ने फरमाया वयाबुदून मिन दूनिल्लाह, और ये इबादत करते हैं अल्लाह को छोड़कर, मांगते हैं, सजदा करते हैं, झुकते हैं अल्लाह को छोड़कर किसी के आगे। माला माला यमलिकु लहुम रिज़्क़ा, जो इख्तियार ही नहीं रखते रिज़्क़ देने का। यानी कोई भी दरख्त है आप उसके आगे झुक जाएं, कोई कब्र है उसके आगे झुक जाएं, कोई जिंदा मुर्दा है उसको आप सजदा कर लें, क्या वो रिज़्क़ दे देगा? क्या है किसी का अकीदा जी शऊर का? लेकिन इंसान है ना। मैं अभी नेपाल गया, मुझे उन्होंने कहा जी यहाँ तो 32 करोड़ खुदा है इनके। चूहे की इबादत करते हैं, कछुए की इबादत करते हैं, मगरमच्छ को सजदा करते हैं, कीड़ों को सजदा करते हैं, सांप को सजदा करते हैं, जिसमें थोड़ा सा खैर देखते हैं कहते हैं यह हाजत रवा है। तो इंसान कुछ भी बना सकता है। अल्लाह ने कहा माला यमलिकु लहुम रिज़्क़ा, ये इख्तियार ही नहीं रखते, इनके पास मलकियत ही नहीं है, ये लाइसेंस ही नहीं है कि ये आपको रिज़्क़ दें। क्यों कि माला यमलिकु लहुम रिज़्क़म मिनस समावाति वल अर्ज़। चलो इधर नहीं तो उधर, तो उधर नहीं तो उधर नहीं, रिज़्क़म मिनस समावाति वल अर्ज़ी शैया, ये जमीन और आसमान में एक इतना भी रिज़्क़ देने की ताकत नहीं रखते। कोई इंसान, कोई बशर, कोई मखलूक, कोई जिन, कोई इंस, कोई फरिश्ता, कोई अव्वल, कोई आखिर ताकत रखता है कि वो अपनी ताकत से किसी को दे? नहीं। इख्तियार किसके पास है? अल्लाह के पास। हम जब ये कहते हैं ना कि हमारे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजे महशर शफाअत करेंगे, शफाअत करेंगे, ये अकीदा है मुसलमानों का, ये नहीं है ना? तो इस शफाअत का मतलब क्या है? शफाअत सिफारिश को कहते हैं। हुजूर किसकी सिफारिश करेंगे? उम्मत के गुनाहगारों की, कि इनको जन्नत में दाखिल किया जाए। तो सिफारिश कौन करता है? जो मुख्तार नहीं होता। अब बादशाह सिफारिश करेगा किसी की? सिफारिश वो करेगा जिसके पास इख्तियार वाले से सिफारिश करेगा। अल्लाह के रसूल बता रहे हैं कि मैं शफाअत करने वाला हूँ, लेकिन मुख्तार कौन है? और सिफारिश करने वाले नबी सबसे अफजल है और इनकी सिफारिश रद्द नहीं होगी, इनका मर्तबा इतना ज्यादा है। लेकिन एक आयत बता दी, एक लफ्ज बता दिया कि मुख्तार अल्लाह है, सिफारिश मैं करूंगा, शाफी मैं हूं। मर्तबा बता दिया, कोई नहीं अल्लाह के सामने बोल सकेगा मेरे अलावा। फिर यहाँ फरमाया माला यमलिकु लहुम रिज़्क़म मिनस समावाति वल अर्ज़ि शैया, जमीनों आसमान में इतनी शय भी, एक जर्रा भी कोई इख्तियार नहीं, किसी के पास कोई ताकत। ये मालदार हो, बड़े से बड़ा कोई बिजनेसमैन हो, बड़े से बड़ा कोई वजीर हो, बड़े से बड़ा कोई इंसान क्यों ना हो, वो खुद मोहताज है। उसके आगे हाथ ना फैलाएं, उसके सामने रोना ना रोएं, उसकी कोई वैल्यू नहीं है, वो भी आपकी तरह मोहताज है।
اس کو اللہ نے مال دے کر جتنا پریشان کیا ہوا ہے، شاید آپ غریب ہیں تو آپ کو، ہمیں پتہ ہے نا ہمارے پاس آ کے جب روتے ہیں، میں مال والوں کی رونا آپ کے سامنے بتاؤں تو آپ شکر کریں کہ آپ تو بڑے خوشی میں ہیں۔ آپ رات کو کتنے آرام سے سوتے ہیں؟ سوتے ہیں نہیں سوتے؟ مالدار نہیں سوتے اس طرح، وہ خالی ان کی ٹھاٹ باٹ ہے دیکھنے میں، ان میں 10% خوش ہوں گے، 90% پریشان ہے، اور غریبوں میں 90% خوشحال ہیں، زندگی میں اپنی زندگی جی رہے ہیں، کوئی انہیں خوف خطر نہیں۔ تو یہ اللہ ایک لفظ بتا رہے ہیں، مالا یملک لہم رزقا من السماوات والارض شیئا۔ اچھا، ولا یستطیعون، ان کے پاس قدرت ہی نہیں ہے، استطاعت ہی نہیں ہے۔ اب جس کی استطاعت نہیں ہے، اب دیکھو بکاری بھی کتنا تیز ہوتا ہے کہ جب کسی عام آدمی کو دیکھتا ہے تو اس سے بھیک نہیں مانگتا، بڑی گاڑی والے سے بھیک مانگتا ہے نا، وہ دیکھتا ہے کسی کی استطاعت بھی تو ہو نا مجھے دینے کی، وہ اتنا سمجھدار ہے، اور بندہ ہو کے سمجھدار نہیں ہے، بکاریوں سے مانگ رہا ہے، جو خود مانگنے والے ہیں، جو خود محتاج ہیں اللہ کے، جو خود اللہ سے لینے کے محتاج ہیں، تو بکاری کو کبھی دے سکتا ہے؟ تو یہی تو آج سمجھ نہیں آ رہی۔ اللہ نے صاف کہا کوئی طاقت، پھر لوگ مسالے دیتے ہیں، جی یہ ہے وہ ہے، چرب زبانی۔ اللہ نے اگلا جملہ صاف کہہ دیا، مکہ کے مشرکوں، اللہ کی توحید میں کسی مثالوں کو نہ دو، فلا تضربوا للہ الامثال، مت بیان کرو اللہ کے ساتھ کوئی مثالیں کو، جی اللہ کا مشیر ہے، اللہ کا وزیر ہے، اللہ ان کی موڑتا نہیں، اللہ ان کی ٹالتا نہیں، اللہ ان کے بغیر چل نہیں سکتا، یہ اللہ کے وزیر ہیں، یہ اللہ کے مشیر ہیں، وہاں ایک ہے، یہاں یہ اس کے سارے معین مددگار ہیں۔ اللہ نے کہا نہ، یہ غلط مثالیں نہ دو، فلا تضربوا للہ الامثال ان اللہ یعلم، اللہ وہ جانتا ہے، وانتم لا تعلمون، تم نہیں جانتے۔ اب جملہ ختم ہو گیا، اللہ نے بات ختم کر دی کہ پتہ یہ چلا کہ جب بھی مشکل آئے، پریشانیاں آئیں تو کس سے مانگے؟ اللہ سے۔ رزق کون دیتا ہے؟ اللہ۔ حاجت روا، مشکل کشا۔ اب یہاں جو آیت رزق لینے کی، یہ اتنی مضبوط آیت ہے کیونکہ اس میں آپ اللہ کی قدرت کو بیان کر رہے ہیں اور اللہ کے غیر کی نفی کر رہے ہیں۔ آپ کلمہ کیوں ہے؟ کلمہ پڑھ کے سیدھا جنت کیوں ہے؟ کہ کلمہ میں پہلے نفی ہے نا، پہلے نفی ہے پھر اثبات ہے۔ اب اللہ نے پہلے نہیں کہا الا اللہ، نہیں، الا اللہ بعد میں ہے، پہلے آپ نے کیا کہنا ہے؟ لا الہ، کوئی کچھ نہیں ہے الہ، مشکل کشا، حاجت روا۔ نفی جس جملے میں ہوگی اور اثبات ہوگا وہ اللہ کے ہاں طاقتور ہو جائے۔ اب ایک بار جس نے کلمہ پڑھ لیا اس پہ جنت یقینی ہو گئی۔ تو اس آیت میں نفی بھی ہے، اثبات بھی ہے کہ کوئی کچھ نہیں دے سکتا، رزق کون دیتا ہے؟ اللہ۔ یہ دونوں چیزیں اس میں آ گئی نا، کلمے میں بھی دونوں چیزیں ہیں۔ اب اس لیے کلمہ طاقتور ہے، جملہ چھوٹا سا ہے۔ ابو جہل کو کہا بھائی ایک بار پڑھ لے کیا ہوتا ہے؟ اس نے کہا نہ تمہیں نہیں پتا اس میں کیا طاقت ہے۔ وہ عربی تھا نا، جانتا تھا اس کے معنی کو۔ ہم تو کہہ، ہم میں سے کوئی ہوتے تو 100 بار کلمہ پڑھ لیتے، لیکن مکہ کا وہ جو ہے کافروں کا جرنیل تھا، بدبخت تھا، لیکن اس نے خالی زبان سے کلمہ نہیں پڑھا کہ جب تک میرے اندر نہ اترے میں کیوں پڑھوں، دکھلاوے کے لیے کیوں پڑھوں۔ اس بات سے کفر میں بھی وہ سخت تھا حالانکہ۔ تو اس آیت میں اللہ نے طاقت رکھی ہے۔ یہ آیت سورہ نحل کی ہے اور آیت نمبر 73 ہے۔ اس آیت کریمہ کو کوئی انسان بھی رزق تھوڑا سا سامنے رکھے، کوئی بھی رزق کھانے پینے کا کوئی بھی چیز ہو وہ اپنے پاس رکھے اور اس آیت کو 11 بار پڑھ کے دعا کرے، روز یہ عمل کر لے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ایک تو اس کا خاتمہ ایمان پر کریں گے، دوسرا موت تک اس سے رزق کم نہیں کرے، اسے محتاج کسی کا نہیں بنائیں گے اور اسے رزق وسیع ملے گا۔ اس میں اثبات بھی ہے، نفی بھی ہے، اور یہ جب آپ کا دل چاہے کریں، آپ روزانہ کھانا سامنے رکھ کے پڑھ سکتے ہیں، 11 بار پڑھ لیں، کوئی چیز کھانے کی رکھ لیں، انشاءاللہ خشک رکھ لیں، پکی پکائی رکھ لیں، کوئی بھی چیز رکھ کے پڑھیں گے، آپ یقین اس پر رکھیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں دے سکتا۔ اللہ سے مانگیں، انشاءاللہ رزق ملے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔